अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हम फ्रैंकफर्ट के अंदर आपको अपने साथ साथ एक ऐसी जगह पे लेके चलते हैं जहां आम तौर पे हमारे जो क्या कहते हैं देसी लोग, जिनका अक्सर व बेशतर दिल करता रहता है कि वो बाहर से खाना खाएं और देसी खानों का मज़ा लें यूरोप में रहते हुए। बाज़ लोग फ्रैंकफर्ट से में आते हैं घूमने फिरने के लिए ट्रेन पे, या बाज़ लोग गाड़ी पे आते हैं, और उनका ज़्यादातर टारगेट जो होता है वो फ्रैंकफर्ट का मिडल, जो कि साइल बाज़ार है, वो होता है। वहाँ पे C&A है, वहाँ पे बाकी दुकानें हैं और बेशुमार और तरह तरह की जो इंसान को चीज़ें चाहिए होती हैं वहाँ से मिलती हैं। तो आज हम इसका आपको नज़ारा करवाते हैं और साथ आपको एक ऐसे रेस्टोरेंट का जो कि अभी नया नया शुरू हुआ है। हमारे एक बहुत ही पुराने दोस्त हैं जर्मनी में रहने वाले, भट्टी साहब, गफूर भट्टी गालबन उनका नाम है, और उनकी दुकान भी है फ्रैंकफर्ट में, काफ़ी पुरानी दुकान, यानी कि वो अपना क्या कहते हैं, साथ साथ आप नज़ारे देखें। फ्रैंकफर्ट में आज धूप निकली हुई है, ज़बरदस्त मौसम, 3 मार्च 2022। इस वक्त हम मुड़ चुके हैं फ्रीडबर्गर लांडस्ट्रासे पे। ये सड़क बाद विल्बल की तरफ से जब आप आएँ, फ्रैंकफर्ट में एंटर होना चाहें तो फ्रीडबर्गर लांडस्ट्रासे इसको बोलते हैं। इसके साथ साथ ट्राम भी चलती। हम जा रहे हैं साइल की तरफ, वहाँ आपको जाकर दिखाते हैं। रेस्टोरेंट का नाम उन्होंने रखा है नानूरी, और ये देखते हैं कि उनका टेस्ट कैसा है। ये देखें, छुट्टी का टाइम यानी शाम 3 बजे के बाद फ्रैंकफर्ट में दुकानें बंद होती हैं या कारोबार आहिस्ता आहिस्ता बंद होने, तो फिर रश जो है ना बाहर निकलने के लिए बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। ये गाड़ियों का रश और बाकी बस ट्रेन पे ऊपर जो रश है वो भी आप देखेंगे। लेकिन अभी हम जाएंगे वहाँ साइल पे, जो C&A जो स्टोर है काफ़ी मशहूर साइल पे, वो उसके सामने एक गली है जिसमें काफ़ी पुरानी दुकान, भट्टियों की दुकान के नाम से मशहूर है। उसके साथ उन्होंने नानूरी नाम का ये जो पाकिस्तान में होता है ना ढाबा फलाना, या इन्होंने नाम रखा है उसका, और छोटा सा बिल्कुल चंद लोगों के बैठने की जगह है। वो देखते हैं चल के, फिर उसका टेस्ट भी आपको बताएंगे। ये देखें, साथ साथ ट्राम की पटड़ी है जिसमें ट्रेन चल रही है, और साथ इस वक्त गाड़ियों का जो रश है ना वो भी है, क्योंकि लोग जो शहर के अंदर की तरफ भी जा रहे हैं और जो छुट्टी करके बाहर भी नहीं कर रहे हैं। इस साइड से मोटरवे से उतर के जो फ्रैंकफर्ट के अंदर गाड़ियाँ आ रही हैं। और बात करते करते ये भी जिक्र चलेगा कि आपके इल्म में होगा कि इसी तरह का मौसम जो सुबह 9, ये तो इस वक्त शाम का है ना, 3 बज रहे हैं, 3:30 हो रहे हैं, लेकिन सुबह के वक्त लोग अपने अपने कामों पे जा रहे होते हैं, रश होता है। सेम मंज़र कभी हिरोशिमा और नागासाकी में भी होगा। उस वक्त किसी ने सोचा तक नहीं था, तसव्वुर तक नहीं था कि अभी अनन फनन लाखों ज़िंदगियां जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगी, क्या कहते हैं, लुकमा अजल बन जाएंगी। लेकिन एकदम एक मुल्क ने वहाँ 2 एटम बम गिराए और उसके साथ लाखों इंसान जो वो भस्म हो गए। अभी जो हालात चल रहे हैं रशिया के और यूक्रेन के, आपको पता होगा कि इंसानी फितरत है कि जब एक चीज़ आपके जिस्म का हिस्सा रह चुकी हो, उसको अगर अलहदा कर दिया जाए तो उसकी तकलीफ़ बहुत ज़्यादा होती है। जो जिस्म का जो आर्डर देने वाला या दिमाग है ना, उसको किसी दूसरे को उसका कोई पता नहीं चलता, लेकिन उसको अब ये रशिया के अंदर ये जो यूक्रेन है, ये मेन एक हिस्सा था रशिया का, जिसको हम वो कहते USSR कहते थे, या जैसे ग्रेट अमेरिका कहते हैं, ग्रेट ब्रिटेन। इसी तरह इनके बहुत सारे ममालिक मिल के एक था जो सोवियत यूनियन जिसको कहते थे। अब वो जब अलहदा कर दिया गया ये कोल्ड वार में, तो उसकी तकलीफ़ जो है वो रशिया को बहुत ज़्यादा लाजमी बात थी। फिर इससे भी ज़्यादा जो अहम बात है वो ये कि वहाँ पे तकरीबन 3000 एटम बम जो थे वो रशिया ने रखे हुए थे उस मुल्क में, यानी कि यूक्रेन में। लेकिन जब ये अलहदा हो गया, आज़ाद हो गया, तो ये जो मगरबी ताकतें हैं और अमेरिका और इन्होंने उसको
کہا جی یہ تو ایٹم بم کی تو اب آپ کو ضرورت نہیں ہے، آپ آزاد، تو آپ کی حفاظت کی گارنٹی ہم دیتے ہیں، تو آپ یہ جو نا اس کو تلف کر دیں یا ان کو ماسکو کے حوالے کر دیا گیا ان کو۔ پھر اب جو حالات بن گئے ہیں یہ کہ ماسکو والوں نے اسی یوکرائن پہ حملہ کیا ہوا ہے اور ڈیلی ان کے سینکڑوں افراد بے گناہ مر رہے ہیں، اور اسی طرح رشیا ماسکو کے بھی فوجی مر رہے ہیں۔ اب بات یہ ہے کہ اس کی تکلیف جب بھائی کو بھائی سے لڑا دیا جائے یا وہ لڑ پڑیں، پرانا جو دکھ ہے اندر رکھتے ہوئے دل میں، تو اس کا خطرہ باقی لوگوں کو بھی رہتا ہے۔ اب دنیا جو ہے وہ ایک ویلیج بن چکی ہے، ایک ڈرائنگ روم بن چکی ہے، آپ کو پتہ ہے۔ اب جو صدر ہے روس کا، اس کو کافی عرصے سے اس چیز کا غصہ تھا کہ یہ جو امریکہ ہے اپنی مرضی کے ساتھ جو مرضی کرتا ہے، اس نے عراق، ایران، لیبیا، اور یہ صرف ان کو کوئی انسانیت کا دکھ نہیں ہوتا کہ انسان مار رہے ہیں، ان کو اس ساتھ مالی جو فائدے ہیں، جو منافعت ہے، وہ بھی انہوں نے دیکھنا ہے۔ اب رشیا کو ان ممالک کے ساتھ بہت زیادہ بزنس تھا، بڑا ان کے ساتھ جو مالی ان کو فائدہ ہوتا تھا، لیکن امریکہ نے ان کو جب تباہ کر دیا صرف اس نام کے، اس جھوٹ کے ساتھ کہ جی انہوں نے وہ رکھے ہوئے ہیں اندر، وہ کیا کہتے ہیں، تباہی کر پلانے والے ہتھیار، یہ وہ، تو رشیا کو اس کی تکلیف بہت زیادہ ہوئی، اور باقی ممالک تو ویسے ہی اس کے ساتھ تھے جو نیٹو کے تھے۔ اب رشیا کافی عرصہ سے بار بار تکلیف سہتا رہا، لیکن جب امریکہ نے یہ کیا کہتے ہیں یوکرائن والوں کو اور باقی ملکوں نے کہا کہ بھئی آپ ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں، ایک چھتری کے نیچے آ جائیں، آپ کو ہم چھتری کے نیچے پناہ دیتے ہیں، وہ نیٹو والی، تو یہ چیز جو ہے نا وہ رشیا کے لیے قابل برداشت نہ رہی۔ پہلے وہ برداشت کرتا رہا، اس نے پیچھے شام میں بھی جب اپنا ہاتھ رکھا اسد پہ، تو وہ ابھی تک زندہ ہے۔ اگر اسی طرح وہ لیبیا، یا کیونکہ وہ قریب تھا تو اس کو وہاں پہنچ آرام سے، تو وہ لیبیا اور یہ عراق پہ کرتا پہلے ٹائم سے، تو شاید ان کی بھی زندگیاں بچ جاتی۔ لیکن اب انہوں نے جب یوکرائن کو اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کی، ایک چھتری میں لانے، تو پھر یہ رشیا سے برداشت نہیں ہوا، اس نے اٹیک کر دیا۔ اب یہ ہے کہ پوری دنیا نے اس کا جو بائیکاٹ کر دیا مالی، اور ان کے بینکوں میں پڑے پیسے، وہ کوئی ایران تو نہیں ہے، وہ کوئی ایسا ملک نہیں ہے کہ جو اب اس کے پاس صرف کیا ہے کھونے، وہ یہ کی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ زندہ تو ہم نے بھی نہیں رہنا۔ اگر معاشی دیکھیں، معاشی قتل جو ہے وہ بہت بڑا خطرناک چیز ہے۔ وہ اگر کہے کہ جی زندہ تو ہم نے بھی نہیں رہنا، تو ٹھیک ہے، پھر ہم ان کا علاج یہی کرتے ہیں کہ خود تو ڈوبے ہیں صنم، آپ کو بھی ساتھ لے ڈوبیں گے، ایٹم بم، اس کے علاوہ حل کو نہیں۔ اب یہ لوگ یورپ میں، ہم جو اس وقت یہ دیکھیں خوبصورت نظارے منظر دیکھ رہے ہیں، پتہ نہیں یہ کتنا عرصہ چلنے ہیں، کتنا، اگر خدا نہ خواستہ کوئی چھوٹا سا بھی اس نے کسی جگہ پہ ہلکا سا شو کروانے کے لیے اپنی طاقت کو چلا دیا، تو اس کے بعد ورلڈ وار 3 میں ہر چیز انن فنن بھسم ہو جائے گی۔ یہ جو آپ کو میں دکھا جا رہا ہوں ریسٹورنٹ، آج وہ نانوری کے نام سے جو بٹی صاحب نے نیا بنایا ہے لوگوں کے فائدہ کے لیے، یہ بھی بس پھر ماضی کے قصے، اور ہم سب انسان اس دنیا سے چلتے بنیں گے۔ اللہ تعالیٰ بچائے سب کو، کیونکہ یہ حالات بہت خطرناک ہیں۔ دعا کریں کہ سب بچ جائیں اور یہ ان کو عقل آ جائے، اور یہ جو باقی ممالک اس کو چھیڑ رہے ہیں رشیا کو بار بار، کیونکہ وہ ان کے گھر میں پہنچ کے اس کے اوپر میزائل لگانا چاہتے ہیں بارڈر کے اوپر، وہ اس کے برداشت نہیں ہے۔ اگر اس کے پاس طاقت نہ ہوتی تو وہ یہ نہ کام کرتا۔ ٹھیک ہے جی، یہ مناظر آپ نے دیکھ لیے، اب ہم چلتے ہیں آگے C&A کے قریب، اور وہاں سے پھر آپ کو وہ باقی کے مناظر دکھائیں۔